अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। हुकूमत ने आज साइबर क्राइम तरमीमी बिल का मसौदा तैयार करने के बारे में एक खबर दी है। ये साइबर क्राइम में किस किस्म की तब्दीली करने जा रहे हैं और इसका जो यूट्यूबर्स हैं उनके ऊपर क्या असरात आएंगे, इसी हवाले से आज इस वीडियो में हम तफसीली बात करेंगे कि इस कानून के क्या आगे इफेक्ट्स होंगे और इसके मंदरजात क्या हैं। तो मेरे साथ रहिएगा, वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो हम बात करते हैं कि हुकूमत पाकिस्तान जो कि काफ़ी अरसे से ऐसा कुछ प्लान करने का सोच रही थी, क्योंकि फेक न्यूज़ का इशू जो है वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड डे बाय डे होता जा रहा है और हो भी चुका है। आपने देखा कि उसके कंसिक्वेंसेस भी होते हैं कि कोई भी यूट्यूब पे या किसी भी सोशल मीडिया पे, ये सिर्फ ओनली यूट्यूबर्स के बारे में नहीं है, ये ओवरऑल जो सोशल मीडिया के ऊपर कोई भी कंटेंट जो इस्तेमाल नहीं हम करते हैं, या फिर जैसे कि मैं अभी बात कर रहा हूँ, तो अगर फर्ज करें कि मैं कोई ऐसी न्यूज़ खुद साखता है जिसकी कोई बेस ही नहीं है, ये तो ऐसी कोई बेसलेस खबर बना के मैं वो शेयर कर देता हूँ किसी इंडिविजुअल के हवाले से, किसी अदारे के हवाले से, या किसी हुकूमत के बारे में, तो वो बहुत सारे इंतशार का बायस भी हो सकती है, क्योंकि उसकी कोई बेस ही नहीं, उस तरह का अगर कोई वाकई नहीं हुआ। तो इस चीज को अवॉइड करने के लिए, इसको रोकने के लिए हुकूमत ने जो है वो साइबर क्राइम में जो अमेंडमेंट है वो इंट्रोड्यूस करवाई है। वो अब अमेंडमेंट एग्जैक्टली क्या है वो तो आगे पता चलेगा, लेकिन जो उसमें आज के दिन में हमें ये उसमें ये पता चला है कि उसमें कितनी पनिशमेंट होगी, कितनी देर के लिए जो है वो उस शख्स को पकड़ा जाएगा और उसका ट्रायल कैसे होगा, इसके हवाले से कुछ बात करते हैं। तो हुकूमत ने साइबर क्राइम तरमीमी बिल का इब्तदाई मसौदा तैयार कर लिया है। नए मसौदे में अहम तब्दीलियां भी होंगी। ठीक है जी। मसौदे के मुताबिक फेक न्यूज देने वाले को 5 साल कैद, यानी अगर उसके ऊपर जुर्म साबित हो जाता है तो फिर उसको 5 साल की कैद होगी और 10 लाख रुपया उसको फाइन होगा, यानी 1 मिलियन तक। ये अप टू, नॉर्मली अप टू ही होता है कि ये जो जज होता है, अदालत होती है, उसकी डिस्क्रिशन होती है कि वो आपको उसे कम भी कर सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम जो इसमें पेनल्टी है वो 5 ईयर्स इम्प्रिजनमेंट है और 1 मिलियन उसमें 1 मिलियन पाक रुपीज उसमें यानी पेनल्टी हो सकती है। तो ये दोनों भी हो सकते हैं। कानून नाफज करने समेत दीगर अदारों या किसी शख्स के खिलाफ खबर देने और दहशत फैलाने वाला मवाद जो है वो हटा दिया जाएगा हुकूमत की तरफ से। तो यानी वो आपने किया है तो नॉर्मली तो ये होता है कि कहीं भी आप वो जो अपलोड करते हैं उसमें आपको ही इख्तियार होता है कि आप उसको रिमूव कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं या शेयर कर सकते हैं। शेयर तो कोई भी कर सकता है, लेकिन उसको एज अ ऑथर के तौर पे आप ही एडिट कर सकते हैं या डिलीट कर सकते हैं। डिलीट कोई और नहीं कर सकता। तो लेकिन वो हुकूमत को इख्तियार होगा इस लॉ के अंडर कि वो आपका ऐसा डाटा जो हुकूमत समझती है या लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसी जो है वो समझती है, ये एक अथॉरिटी जो है इसमें बनाने जा रहे हैं। खासतौर पे मसौदे के तहत जो है ना डिजिटल राइट्स प्रोटेक्शन अथॉरिटी कायम होगी और अथॉरिटी को सोशल मीडिया से मवाद ब्लॉक करने या हटाने का इख्तियार होगा। अथॉरिटी कानून नाफज करने वाले अदारों या किसी शख्स के खिलाफ मवाद हटाने की अहकाम जारी कर सकती है। तो ये जो अथॉरिटी होगी इसको वो सारे राइट्स देंगे और इस अथॉरिटी के तहत ही जो है वो इसके आई सपोज के जो इसमें FIR वगैरह का मामला होगा या अरेस्ट डिटेंशन और इसका जो ट्रायल है वो भी मे बी इसी अथॉरिटी को ही इख्तियार दिया जाए कि वो इस हवाले से सारे जो मामला करे। वो तो जाहिर है कि जब लॉ बन के आ जाएगा, अभी तो सिर्फ बिल का मसौदा जो है वो रेडी हुआ है, तो कल को जब बन जाएगा उसके हवाले से भी हम वीडियो शेयर करेंगे। लेकिन ये है कि इस मसौदे में कहा गया है कि अथॉरिटी के पास रियासत और रियासती इदारों के खिलाफ नफरत फैलाने से मुतल्लक मवाद को भी हटाने का इख्तियार हासिल होगा। जानबूझकर झूठी मालूमात फैलाने, खौफ पैदा करने वालों को 5 साल कैद या 10 लाख रुपए जुर्माना होगा। अथॉरिटी के पास फौज और अदलिया के खिलाफ ऑनलाइन मवाद को हटाने का इख्तियार हासिल होगा। मजहबी, फिरका वराना या नस्ली बुनियादों पर नफरत फैलाने से मुतल्लक शेयर किए गए मवाद को हटाने का भी इख्तियार हासिल होगा। तो जो मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि ये जो सारा जो लोग लगे होते हैं बैठ के रस्तू बन के कोई भी कुछ भी शेयर कर देता है तो वो उसको लगाम डाली जाएगी। और मेरे ख्याल से ये मुनासिब भी है, क्योंकि किसी भी चीज का जो एक्सेसिव यूज है या बैड यूज है, हर चीज का जो है वो
یوز اور مس یوز ہوتا ہے. تو جو لوگ اس سارے مطلب جو سوشل میڈیا کا کسی بھی حوالے سے مس یوز کر رہے ہیں اور ان کے اوپر کوئی چیک اینڈ بیلنس ہی نہیں ہے، تو وہ ظاہر ہے ہر کوئی تو اچھی بات نہیں کر رہا. تو ہر کوئی جو ہے وہ اس کا بہتر یوز بھی نہیں کر رہا. کچھ لوگ جو ہے وہ صرف اپنے ویوز کو یا اپنے رینکنگ کو بڑھانے کے لیے، اپنے یوٹیوب چینل کو پروموٹ کرنے کے لیے، یا پھر اگر پہلے سے بھی چلا ہوا تو اس کو اوپر ڈالر زیادہ سے زیادہ کمانے کے لیے وہ ایسی سنسنی خیز خبریں، خود ساختہ خبریں، بیس لیس نیوز بنا کے پھیلا دیتے ہیں. تو وہ جو ہے وہ ہمارے لوگ سنی سنائی پہ زیادہ خبر پہ بھی یقین کر لیتے، اور وہ پھر ایک احجان کی کیفیت پوری سوار ہو جاتی ہے لوگوں پہ. تو اس کو روکنے کے لیے سارا ہو رہا ہے. تو اس مسودے کے مطابق کسی شخص کو ڈرانے، جھوٹا الزام لگانے اور پورنوگرافی سے متعلق مواد کو بھی ہٹایا جا سکے گا. ریاست یا اس کے اداروں کے خلاف دہشت گردی اور تشدد کے دیگر اقسام کو فروغ دینے سے متعلق مواد بھی ہٹایا جا سکے. ویسے تو یہ جو اس میں پورنوگرافی کا معاملہ وہ تو کافی پہلے سے حکومت نے اس کے اوپر چیک اینڈ بیلنس رکھا ہوا ہے. کافی ساری اگر آپ جائیں تو آپ کو اب کسی بھی فورم پہ ایزیلی جو یہ سیکشل سائٹس ہیں ان کی سیس نہیں ہوتی، جو آج سے کبھی 10-15-20 سال پہلے وہ آٹومیٹکلی بھی اوپن ہوتی رہتی تھی. اب اس کے اوپر کافی جو ہے نا انہوں نے کنٹرول کیا ہوا ہے، اور وہ اب ایزیلی اسیس نہیں ہوتی. اور اس کو مزید جو ہے انہوں نے کنٹرول کرنے کے لیے اس اتھارٹی کو اختیار دیا گیا ہے. اور انڈیویجول کے حوالے سے بھی ہے کہ اگر آپ کوئی کسی انڈیویجول کے بارے میں کسی کو پن پوائنٹ کر کے کوئی اس کے اوپر الزام لگاتے ہیں یا بہتان باندھتے ہیں تو اس کو بھی اسی لا کے انڈر جو ہے وہ مزید روکا جائے گا. تو اس جو ہے وہ مسودے میں انہوں نے بتایا کہ یہ جو اتھارٹی بنا رہے ہیں ڈیجیٹل اتھارٹی، اس کا جو ہے وہ ایک چیئرمین ہوگا. اتھارٹی کے فیصلے ٹریبیونل سے رجوع کیا جا سکے، یعنی جو اتھارٹی کو فیصلہ دے گی. اس بات سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ جو ڈیجیٹل رائٹس پروٹیکشن اتھارٹی قائم ہوگی، یہ بنیادی طور پہ جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا کہ یہی جو ہے وہ ممکن ہے کہ اس کے اندر ایک پریزائڈنگ آفیسر ہوگا، اور وہی یعنی میجسٹریٹ کی پاورز اس کے پاس ہوں گے، اور وہ ادھر سے جو فیصلہ آئے گا پھر اگر آپ کو اس کے ساتھ کوئی ہے اعتراض تو وہ آپ آگے فردر اس کو چیلنج کر پائیں گے ٹربیونل میں. تو میں امید کرتا ہوں کہ اس لا سے جو ہے وہ کچھ نہ کچھ جو ہے وہ کچھ چیزیں معاملات یہاں بہتری کی طرف جائیں گی. کچھ لوگوں کو اس کے ڈیٹرنس ہوگا، اور کچھ یہ جو بے لگام گھوڑا ہے سوشل میڈیا کا یا پھر یوٹیوبرز کا ایسا کنٹینٹس ڈالنے جس سے لوگوں کی لائف کو بھی تھریٹ ہو جاتا ہے، وہ کنٹرول ہوگا. تو اس ویڈیو کو اگر آپ نے وہ پسند کیا ہے تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، دوستوں تک اور سب تک پہنچائیے، تاکہ لوگوں کو یہ اس نئے لا کے بارے میں اویئرنیس ہو، اور لوگ جو ہے وہ یہاں خاص طور پہ یہ جو یوٹیوب پہ کام کرنے والے ہیں، سوشل میڈیا پہ کرنے والے ہیں، وہ تھوڑا محتاط رہے. امید کرتا ہوں ملتے ہیں اگلی کسی دوسری ویڈیو میں. تب تک آپ اپنا سب کا دوستوں کا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر جی. اللہ حافظ. السلام علیکم.